इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी साथियों समेत हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हो गए। उनकी शहादत की खबर हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर सरकारी ऐलान के जरिए दी गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। صدق الله العلی العظیم. آیت الله سید ابراهیم رئیسی خادم الرضا علیه السلام که 3 سال پیش در سال روز ولادت امام رضا علیه السلام 8مین رئیس جمهور ایران اسلامی شد، در شب ولادت امام رضا